बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं मुनीब हामिद और आज हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा MNA हैं शाहिद खटक भाई, MNA हैं करक से और बहुत ही जोशीले रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आपने इनकी बहुत वायरल वीडियोस देखी होंगी। नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान में जो इनके खिताब हैं वो पूरी दुनिया में जो है वो देखे जाते हैं और इनको जो है बड़ी रिज़ाई मिलती है। सर शाहिद भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। शाहिद भाई, इस वक्त बहुत हालात जो हैं मुल्क के सियासी कुछ मुनासिब नहीं हैं और स्पेशली आप लोगों के साथ कुछ मुनासिब हालात नहीं हैं। ये आप क्या देख रहे हैं? कुछ तब्दीली आ रही है हालात के अंदर? कोई डील्स में कोई नरमी आप लोगों के साथ? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीब भाई, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने बुलाया प्रोग्राम के लिए। मुनीब भाई देखिए, डील के हवाले से तो हमारा तहरीक इंसाफ का और इमरान खान साहब का मौक़िफ़ बड़ा ही वाज़ेह है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं किसी भी किस्म की डील नहीं करूँगा। बस ही पॉइंट है, इधर फुल स्टॉप है। ठीक है जी देखिए, लेकिन वो ये बात भी तो कहते हैं कि अगर मैं डील करूंगा, अगर मैं बात करूंगा तो वो उनसे ही करूंगा जिनके पास ताकत है। डील देखिए, माजी में पाकिस्तान में क्या क्या डील्स हुए। नवाज शरीफ ने डील की, सऊदी अरब भाग गया। नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स गिरे, लंदन भाग गया। मतलब इमरान खान साहब चाह रहे हैं कि इश्यूज के ऊपर हम बात करने के लिए तैयार हैं। हमारा चोरी शुदा मैंडेट, आइन की बहाली, हमारी लीडरशिप और इमरान खान साहब बुशरा बीबी की रिहाई, इसके ऊपर जो इन 3 पॉइंट्स के ऊपर जो भी हमारे साथ बात करेगा हम बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मुज़ाकरात मुअस्सर लोगों के साथ करेंगे। तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ताकतवर नहीं है? नहीं जी, वो मुअस्सर ही नहीं है क्योंकि वो रिसीविंग एंड पे है। और नवाज शरीफ जरदारी जी देखिए, वो बेनिफिशरीज हैं इस सिस्टम के। वो क्यों? अच्छा, हमारे ऊपर ये एक क्रिटिसिज्म है कि जी ये मुज़ाकरात नहीं करते। अच्छा, किन के साथ मुज़ाकरात करें? हमारा तो मेन पॉइंट यही है कि 8 फरवरी को 9 फरवरी को आप लोगों ने 8 फरवरी को पाकिस्तानियों ने वोट तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को दिया। हमारा निशान छीना गया, हमें कैंपेन नहीं करने दी, हमारे उम्मीदवारों को बाहर निकलने नहीं दिया। उसके बावजूद पाकिस्तानी कौम ने इमरान खान और तहरीक इंसाफ के आलू, भिंडी, टेंडे, टमाटर, पूरे किचन, वो निशाना ढूंढ के पाकिस्तानी कौम ने इमरान खान के उम्मीदवारों को वोट दिया। 8 फरवरी को वोट इमरान खान को पड़ा। 9 फरवरी को फॉर्म 47 के जरिए, फॉर्म 47 बुनियादी तौर पर फॉर्म 45 का जो मजमुआ होता है कि फॉर्म 45 में जो आपके रिजल्ट होते हैं वो आप कंपाइल करते हैं फॉर्म 47 में, एक फॉर्म में। ठीक है, फॉर्म 45 में वोट तहरीक इंसाफ को पड़े, फॉर्म 47 में वोट जो है वो। अच्छा, इसमें ये शायद भाई ये कहते हैं ना कि मतलब ये कहा जाता है कि गवर्नमेंट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट की गई थी, सिंध को भी, बलोचिस्तान में, फेडरल में, पंजाब में। ये इख्तियार किसके पास है? ये कहा जाता है ना। तो केपी को भी ऐसा हुआ था। ये सवाल मैं ये करना चाह रहा हूँ कि केपी में पीटीआई को गवर्नमेंट मिल गई, पंजाब में भी आप लोगों का बहुत बड़ा वोट बैंक है, वहाँ पे क्यों ना काम? जी देखिए, एक तो ये कि मैंने कंप्लीट नहीं की वो बात कि मैं ये चाह रहा था कि वो रिसीविंग एंड्स पे है। उनको नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को, जरदारी को, इन सबको नवाजा गया है। इनसे बात करने का कोई भी फायदा नहीं होगा पॉलिटिकल तौर पे। ठीक है। सेकंड, जो आपका जो क्वेश्चन है, सवाल है कि जी खैबर पख्तूनख्वा में हमें गवर्नमेंट मिल गई और वहाँ पे नहीं मिले पंजाब में। उसकी ये कि 8 फरवरी या 9 फरवरी को हम तकरीबन 2-3 बजे तक उधर हमने 10-10, 15-15 हज़ार लोग आरओ और डीआरओ ऑफिस के सामने खड़े रखे हैं। हमने उधर प्रेशर डाला कि अगर हमारा मैंडेट किसी और को दिया गया तो हमारे वोटर ने सिर्फ हमें वोट नहीं दिया, हमारे वोटर्स ने हमारे वोट को प्रोटेक्ट करके भी दिया। पोलिंग स्टेशन के अंदर हमारे वोटर्स ने हमें प्रोटेक्ट किया। फिर डीसी ऑफिस, डीआरओज, आरओज के ऑफिस में हमारे वोट को प्रोटेक्ट किया। हमें मैंडेट दिया नहीं गया, हमने छीने उन लोगों से। मैं अगर आप कोई प्रोग्राम रख ले, मैं लेके आऊंगा मेरे अपने फॉर्म 45 जो मेरे रिजल्ट चेंज किए गए थे, लेकिन 10-15 हज़ार पब्लिक बाहर मेरे वर्कर्स वहाँ पे खड़े थे, तो उन्होंने तो किसी सूरत उनको नहीं छोड़ना था। तो ये कह सकते हैं इससे कि अगर पंजाब की जो आवाम है वो भी खड़ी हो जाती है अपने हक के लिए। जी देखिए, बहुत से हलकों में, बहुत से डिस्ट्रिक्ट्स में, पंजाब में भी यही हुआ कि हमारे वर्कर्स जो थे, जो हमारे सपोर्टर्स थे, वो गए डीआरओ ऑफिस के सामने कि हमें अपना वो रिजल्ट दे कि जो रिजल्ट फॉर्म 45 में है, जो रिजल्ट हमें हमारी आवाम ने दिया है। तो हमने प्रोटेक्ट किया, लेकिन कुछ हमारे उम्मीदवारों की भी कमजोरियां या हम मतलब
ہمارے امیدوار جو تھے وہ اپنے حلقوں میں نہیں تھے بیچارے, ان کے اوپر جو ظلم اور جو جبر کا جو ماحول وہاں پہ بنایا گیا تھا تو ان کی بھی مجبوریات تھی, تو ہمارے مینڈیٹ کے اوپر یہ بہت بڑا شب خون مارا گیا ہے. اچھا, مذاکرات کے اوپر واپس آتے ہیں. اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ لوگوں کی بات چیت ہوتی ہے, جو خان صاحب کہتے ہیں اصل پاور وہیں پہ جو ہے وہ ہے, ان کے ساتھ جو ہے کن پوائنٹس کے اوپر جو ہے ایجنڈے کے اوپر جو ہیں آپ لوگ تیار ہوں گے کہ جی ان جو ہیں پوائنٹس کے اوپر ہم آپ کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جی دیکھیے, اسٹیبلشمنٹ ابھی عمران خان صاحب جو ہیں, جو مجھے انفارمیشن آ رہی ہے کہ جب چیف جسٹس پاکستان نے ہیئرنگ کے دوران نیب ترامیم کیس کے دوران انہوں نے عمران خان صاحب کو کہا کہ جی آپ لوگ مذاکرات کریں, تو انہوں نے بھی ایک آفر دے دی ہے, اور سپریم کورٹ نے پہلے بھی ایسے ایشوز میں انٹروین کیا کہ وہ بھی ہمارا ایک ادارہ, یہ ملک کا آئینی ادارہ ہے, وہ کر سکتا ہے کہ اگر ملک کی بہتری کے لیے کوئی اقدامات ہو تو سپریم کورٹ بھی اس میں انٹرفیئر کر سکتا ہے. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو ایک تفصیلی لیٹر لکھ رہے ہیں. اس لیٹر میں ہمارے 2 بڑے امپورٹنٹ کیسز ہیں. ایک کیس جو ہیں وہ 9 مئی کے حوالے سے ہیں, اس کی تحقیقات کے حوالے سے ہیں, اور دوسرا 8 فروری کے جو الیکشن جن کے نتائج تبدیل کیے گئے ہیں اس کے حوالے سے بھی ہمارا ایک کیس ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. تو وہی ریکویسٹ کریں گے کہ جی ان کو بھی جلد لگائیں, ان کو بھی سنا جائے. آپ کی ایک ڈیمانڈ ہو سکتی ہے کہ جتنی سیٹس ہم نے فارم 45 کے حساب سے جیتی ہیں وہ ہمیں واپس ملیں؟ جی دیکھیں, ہم تو یہی کہہ رہے ہیں, اگر ابھی الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس ٹائم وہ سلیکشن کمیشن بنا ہوا ہے. پہلے جی ججز کو نوٹیفائی کیا گیا الیکشن ٹریبیونل میں سٹنگ کو, ابھی جی ریٹائرڈ ججز کو دوبارہ الیکشن ٹریبیونل میں وہ کریں. حالانکہ یہ 2015 میں جب ہمارا دھرنا تھا تو یہ تمام پولیٹیکل جماعتوں نے مل کے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ کوئی ریٹائرڈ جج جو ہے وہ ٹریبیونل کا حصہ نہیں ہوگا, سٹنگ ججز ہی اس ٹریبیونل کو ہیڈ کریں گے. تو ابھی اس دن انہوں نے دوبارہ ترمیم کر دی قومی اسمبلی میں, اور دوبارہ ریٹائرڈ ججز جو ہیں وہ اپائنٹ کر رہے ہیں. تو 24 تاریخ 25 کو کیس لگا ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس حوالے سے بھی. تو جی دیکھیں, میں کٹ اٹ شارٹ کرتا ہوں, اس میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. مذاکرات کریں گے, مؤثر مذاکرات کریں گے, لیکن مؤثر مذاکرات کرنے کے لیے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے اینٹی اسٹیٹ نیریٹو بلڈ کرتی ہے. آپ کے کچھ جو ہیں ایکٹیوسٹ وہ باہر بیٹھے ہوئے ایسے کرتے ہیں, آپ پہ الزام آتا ہے, تو کیوں نہ پی ٹی آئی جو ہے ان کو جو ہے نگلیکٹ کر دے, ان کو ریجیکٹ کر دے؟ جی دیکھیں, ایک چیز میں واضح کر دوں کہ ہمارے اداروں کے ساتھ صرف اور صرف کچھ ایشوز کے اوپر ہمارے تحفظات ہیں کہ جی ہر ادارہ جو ہے وہ اپنے آئینی حدود میں رہ کے کام کرے. پارلیمنٹ کا جو کام ہے وہ پارلیمنٹ کرے گا, جوڈیشری کا جو کام ہے وہ جوڈیشری کرے گی, فوج کا جو کام ہے وہ اپنا آئینی حدود میں کام کریں گے, اسٹیبلشمنٹ کا جو آئینی حدود ہے اس میں رہ کے کام کرے گی. جی ہمارے آئین مطلب جو اختیارات کا ناجائز استعمال کر رہے ہیں, ہماری جدوجہد یہ ہے. بالکل خان صاحب, عمران خان صاحب جو ہیں بار بار کہہ چکے ہیں کہ ملک بھی میرا ہے, فوج بھی میری ہے. کل کو دوبارہ عمران خان صاحب پرائم منسٹر انشاءاللہ بہت جلد بننے والے ہیں, تو ہم نے اپنی اسی فوج کے ساتھ کام کرنا ہے. دے رہے ہیں ہماری عوام کو بالکل انشاءاللہ. دیکھیں پاکستانی قوم نے 8 فروری کو عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ہے. اچھا, جو آپ کو لگتا ہے کہ بلیک شیپس ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو کہ نہیں چاہتی کہ مے بی خان صاحب باہر آئیں, اور وہ جب کوئی ڈیل ہو رہی ہوتی ہے تو وہ کچھ نہ کچھ کر کے اس کو ڈسٹرپٹ کر دیتے ہیں؟ جی دیکھیں, ابھی میں اس کے اوپر تو میں کمنٹس نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے نہیں پتا, اور میں کسی کے اوپر کوئی غلط الزام نہیں لگانا چاہتا. جی میں اپنے ورکر سے, اپنے سپورٹر سے یہی کہوں گا کہ ہمیں ان چیزوں سے نکلنا ہوگا کہ جی دیکھیں سب کھڑے ہیں عمران خان تحریک انصاف کے ساتھ. جب سب کھڑے ہیں تو کیوں ہم ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں؟ جی ہمارا ایک بہت بڑا مقصد ہے, اور مقصد کے لیے ہمیں چھوٹے چھوٹے کمپرومائز کرنے ہوں گے. اس بڑے مقصد کے حصول کے لیے ہم نے مل کے جدوجہد کرنی ہوگی. آپ کے پاس شاید یہ اطلاعات ہو کہ ہم نے یہ سنا ہے, ہماری سورسز بتاتی ہیں کہ عمران خان صاحب کچھ آرڈر کرتے ہیں جب ان سے ملاقات ہوتی ہے رہنماؤں سے, لیکن باہر آ کے وہ آرڈرز چینج ہو جاتے ہیں. جی دیکھیے, عمران خان صاحب جو ہیں وہ جب جیل نہیں بھی گئے تھے تو بھی عمران خان صاحب کو آپ بڑے آسانی سی چیزوں کے اوپر کنونس کرتے ہیں. جب آپ کے آرگومنٹس اسٹرانگ ہوں, جب ان کو لگے کہ میں وہ جو بات کر رہے ہیں, مطلب اگر میں خان سے کوئی بات کرتا ان کو یہ لگتا کہ میں بہتر کوئی تجویز دے رہا ہوں, تو خان صاحب تمام تجاویز کو آنر کرتے تھے. وہ تو بڑا جمہوری ٹائپ, ہمارے خان جو ہے بڑا جمہوری انسان ہے, وہ بات سنتا بھی ہے, بات مانتا بھی ہے. لیکن چونکہ میں خود ملا نہیں ہوں ابھی چیئرمین عمران خان صاحب سے, تو میں اس کے اوپر بھی ایسا کوئی اوپن کمنٹس نہیں کر سکتا. شاید خٹک اگر عمران خان سے جا کے ملے تو وہ ان کو کیا جو ہے سجیسٹ کرے گا؟ جی دیکھیں, میرے ذہن میں کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے لیڈر کے ساتھ شیئر کروں, کیونکہ میں تقریباً پچھلے 4 ماہ سے جب سے الیکٹ ہوا ہوں تو بہت سی چیزوں کو میں
क्लोजली खुद भी देख रहा हूँ, उससे पहले भी इलेक्शन से पहले 9 मई के बाद भी जो हालात देखे, तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि वो मैं शेयर करना चाहता हूँ अपने लीडर के साथ, अगर उधर कोई मौका मिले। आप ही नहीं करेंगे ये आपकी और खान साहब की बात हो? नहीं जी, मैं इधर नहीं करूँ, फिर आगे जाने के आगे जाने नहीं देंगे। ठीक है, मुराद सईद अभी तक रूपोश हैं, खैरियत से हैं? जी देखिए, ट्विटर से ही पता चलता है उनका कि वो जब उनकी ट्वीट आती है तो हम यही होते हैं कि वो खैरियत से हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह वो खैरियत से ही हैं। तो उनका क्या प्लान है? उस्मान बाहर आके मुराद सईद कब आएंगे? जी देखिए, मुराद सईद का इशू कुछ और है। मुराद सईद के इशू ये हैं कि एक तो 9 मई का जो इशू है वो अलग है, वो केसेस सबके ऊपर थे, मेरे ऊपर भी थे, तमाम लीडरशिप के ऊपर थे, लेकिन मुराद सईद जो था उसने मलाकंड में अमन के लिए एक बहुत बड़ा स्टैंड लिया था। मलाकंड के अमन के लिए वो खड़ा हो गया। तो जी देखिए, जब आप अमन के लिए खड़े होते हैं और आप बड़े बड़े ग्रीड जो बड़े बड़े खेल खेले की तैयारी हो रही थी, तो आप उसको अगर आप ख़त्म करते तो फिर तो उसका कोई रेजिस्टेंस आएगा ना। तो असल इशू जो है मुराद से जो अमन की इशू के ऊपर बोला है, तो उस वजह से उसको ज़्यादा थ्रेट्स हैं। और बाकी इंशाल्लाह मुराद से जो सेनेटर बनेगा उसके बाद जब खान साहब कहेंगे उनको तो वो ज़रूर बाहर आएंगे। जी देखिए, वो इमरान खान का सच्चा सिपाही है, वो इमरान खान का जानिसार है। तो जी देखिए, लीडर जब आपको डायरेक्शन देते हैं, पार्टी के सरबराह जो होता है या लीडर जो आपका होता है, इसकी हैसियत बाप की होती है इंसान के लिए, एक सियासी वर्कर के लिए। जब बड़ा आपको कहे कि जी आपने नहीं निकलना, तो फिर उसमें कोई मसलियत होगी, कोई खैर ही होगा। तो खान साहब ने मुराद सईद के हवाले से यही डायरेक्शन दिए हैं जो हमने सुनी अपने वकला से, कि वो अभी फ़िलहाल बाहर नहीं आएगा। वैसे बड़ी ज़बरदस्त जगह जो है उन्होंने ढूंढी, अभी तक मिल ही नहीं पाई किसी को। जी अल्लाह उनकी हिफाजत करे जी, उनकी इश्यूज़ बड़ी सीरियस हैं। राइट, हाँ, अल्लाह उनकी हिफाजत करे। अल्लाह जी देखिए, वो एक मिडिल क्लास नौजवान सेल्फ मेड लड़का है, उसने स्टूडेंट पॉलिटिक्स से आगाज़ किया। हालांकि आपको पता है कि मुराद सईद की वालदा जो है, वो जब ऑपरेशन था स्वात में, उनको मटर गोरा लगा था, वो तकरीबन 8-9 साल तक कोमा में रही है। और इसके अलावा वो IDPs बने, डिस्प्लेस हुए अपने स्वात से। तो वहाँ के लोगों ने बड़ी कुर्बानी दी अमन के लिए, तो उसकी अपनी फैमिली भी उस पूरी प्रोसेस में सफ़र हुई, उसका पूरा ख़ानदान सफ़र हुआ है। जब जी देखिए, जब आपकी वालदा को मटर गोरा लगा और वो कोमा में होना, तो ये बहुत मुश्किल वक्त होता है। अच्छा, ये मौके का फ़ायदा उठाते हुए मैं आपसे चाहूँगा कि इसके ऊपर भी आप जो है क्लैरिटी लेकर आ सकते हैं। मुराद सईद के ऊपर काफ़ी इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, आपको पता है। अरशद शरीफ के हवाले से उसको लिंक किया जाता है, कि मे बी वो खान को रिप्लेस करना चाहता है, ऐसी काफ़ी अफवाहें फैलती हैं। तो इसमें कुछ है? जी देखिए, अरशद शरीफ को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब करे। अरशद शरीफ एक जर्नलिस्ट है जी। अभी मेरे आपके साथ भी, आपको पता है कि मैं आपके साथ, मेरे भी थोड़े बहुत ज़ाती सलाम दुआ है, तो मैं आपके साथ उठता बैठता हूँ, आप मेरे दोस्त बन जाएं। तो कल को अगर आपके ऊपर कोई तकलीफ़ है, हमारे पख्तूनों की कुछ अपनी ही रिवायात है, तो मुश्किल टाइम में मैं आपको छोड़ तो नहीं सकता ना, कि अगर आप मुझे कहें कि शायद भाई मैं इन मुश्किलात में हूँ, तो मुझसे जितना होगा मैं आपकी मदद करूँगा। तो अरशद शरीफ और मुराद का ताल्लुक जो था, वो एज अ जर्नलिस्ट और एज अ पार्लियामेंटेरियन या एज अ पॉलिटिकल पर्सन नहीं था। उनके अपने मैंने खुद सुना था उनसे कि अरशद मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। और मुराद सईद की आदत थी कि वो दोस्त बहुत कम रखता था, सियासत में भी उसके दोस्त बहुत कम थे। और रही बात इमरान खान की रिप्लेसमेंट के हवाले से, जी देखिए, इमरान खान को सिर्फ इमरान खान रिप्लेस कर सकता है, कोई नहीं कर सकता, कट इट शॉर्ट। चलें ठीक है जी। फजलुर रहमान साहब की पर आते हैं, मुज़ाकरात। पहले आपने डीजल से कन्वर्ट होकर इतर पे हो गया, अब वापस डीजल पे जा रहे हैं कि PM से मुलाकात हुई, उनकी लगता है कोई बर्फ़ पिघलने वाली है? जी देखिए, उनका तो जो ट्रैक रिकॉर्ड है, और मैंने तो जितने मैं जब कमेंट करता हूँ उनके हवाले से, तो फिर मुझे उनके वर्कर्स बुरा भला कहते रहते हैं। फजलुर रहमान जो है, यही हमारे खदशात थे उनके हवाले से, मेरे ज़ाती तौर पे भी और हमारे बाकी पार्टी लीडरशिप की भी। लेकिन जब खान साहब की तरफ से डायरेक्शन आई कि जी आप लोग करें बात, असद कैसर साहब ने लीड किया उस पूरे उसको प्रोसेस को, तो जब आपके बड़े कहते हैं, तो जी देखिए, पार्टी में आपको पाबंद होता है डिसिप्लिन का, पार्टी की डायरेक्शन आपको माननी होती है। ज़रूरी नहीं कि आप हर बात के ऊपर अपने पार्टी के साथ आप एग्री करें, लेकिन पार्टी होती यही है। मतलब वो बड़े हैं, शायद उनकी सोच हमसे कुछ ज़्यादा बेहतर होगी, वो हमसे ज़्यादा बेहतर समझते होंगे पार्टी के लिए, तो इसलिए फिर हम बैकफुट पे हो जाते हैं। हालांकि PDM का सरबराह भी वही था, उसने जो किया हमारे साथ, उसकी सरबराही में जो हमारे साथ हुआ, तो मैं तो कम से कम नहीं भूल सकता। तो आपको लगता है कि वो आप लोगों के साथ लॉयल हैं इस वक्त जो मुज़ाकरात चल रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? जी देखिए, वो जवाब तो असद कैसर साहब और जो कमेटी बनी वही बेहतर दे सकती है। अच्छा चलिए, इमरान रियाज खान
اریسٹ ہو گئے لاہور سے, ابھی بھی مقدمے میں کل سے ریلیز ہوئے تھے, پھر اریسٹ کر لیا ان کو, اور حج پہ جا رہے تھے, اریسٹ کر لیا گیا, کیا کہیں گے؟ جی دیکھیے, اس کے متعلق اللہ تعالیٰ قرآن میں بھی فرماتا ہے, حدیث بھی ہے اس بارے میں کہ آپ حج سے کسی کو نہیں روک سکتے, وہ بڑے سخت ہیں, میں نہیں ادھر وہ کرنا چاہتا, لیکن عمران ریاض نے کون سا ایسا گناہ کیا ہے, کون سا اس نے کیا ہے؟ مطلب حج پہ جانے سے اس نے بانڈ جمع کرا دیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ جی میں حج کروں گا, حج سے واپس آ جاؤں گا. جی ادھر تو ہم نے پلیٹس گرتے دیکھے, شوٹی بانڈ نواز شریف نے شوٹی بانڈز بھی دیے, اس کے بعد لندن بھاگ گیا, ادھر بگوڑا ہو گیا, عدالت سے اشتہاری ہو گیا, عدالت کے سامنے سرنڈر نہیں کر رہا تھا, پھر گیا وہاں سے سازش کی, لندن پلان بنایا, پھر اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر اترا, پھر مینار پاکستان میں اس کے ہاتھ کے اوپر کبوتر بٹھائے گئے, اس کو انقلابی بنانے کی کوشش کی گئی. جی تمام کی تمام سہولیات میسر ہیں, لیکن ایک جرنلسٹ جو سچ کے ساتھ کڑا ہے, جو سچ کی بات کر رہا ہے, اس کو آپ جانے نہیں دے رہے. کیا کر لے, مطلب اس کے جانے سے کیا ہوگا؟ اور اس نے کون سا اتنا بڑا جرم کر دیا عمران ریاض نے کہ آپ اس کو حج پہ جانے نہیں دے رہے؟ حالانکہ کیا نہیں ہوا عمران ریاض کے ساتھ, کن مشکلات سے وہ گزر کے آیا, کیا ان مشکلات کے بعد آپ نے ان کا منہ بند کر دیا؟ وہ تو ابھی بھی بولتا ہے, ابھی بھی بات کرتا ہے حق اور سچ کی بات, ابھی بھی کر رہے ہیں عمران ریاض. لیکن اگر عمران ریاض کو آپ جانے نہیں دے رہے تو کیا میسج دے رہے ہیں کہ جی عدالتوں سے بھی کوئی طاقتور ہے اس ملک کے اندر, کہ جو عدالتوں کے احکامات واضح احکامات ہیں اس کے باوجود بھی ان کو جانے نہیں دے رہا. ایک FIA اتنا طاقتور ہو گیا جی کہ یہ آرڈرز, یہ سورسز بتاتے ہیں کہ یہ آرڈرز ڈائریکٹلی مریم نواز سے آئے تھے, ان کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ اس کی اتنی حیثیت نہیں ہے مریم نواز کی. اور میں مریم نواز کو ایک اور پیغام دینا چاہتا ہوں پروگرام کے حوالے سے. مریم نواز نے پنجاب پولیس کی وردی پہنی, اگلے دن خسرو نے پنجاب پولیس کی دھلائی کر دی. اس نے ڈاکٹروں کا گاؤن پہنا اس دن. ادھر ہمارے اسٹوڈنٹ جو تھے میڈیکل کے کرغستان کے, ان بیچاروں کے اوپر ان کی ادھر پٹائیاں بھی ہو گئی اور ان کو ادھر سے نکال دیا. اس کے بعد یہ گئی کسانوں کے ساتھ, اس نے ملاقات کی, کسان کی گندم ہی نہیں بک رہی. تو اللہ کا واسطہ ہے, یہ پنوتی ٹائپ, پنوتی مجھے نہیں پتا کہ یہ اچھا لفظ یا غلط لفظ ہے لیکن سنتے رہتے ہیں, تو یہ پنوتی ٹائپ عورت ہے جس چیز کو بھی یہ ہاتھ آج کل لگا رہی ہے. اس نے مسلم لیگ نون کا بیڑا غرق کیا. مسلم لیگ نون آج اگر تباہ ہے, مسلم لیگ نون کی جو 18 سیٹیں صرف وہ جو جیتی ہوئے ہیں, اس کے سارے کا سارا جو کریڈٹ ہے وہ اس عورت کو جاتا ہے. لاسٹ کامنٹ چاہتا ہوں جی میں آپ سے. عطا تارڑ کا بیان ہے, دنیا کی ترقی یافتہ ممالک پاکستان کی جانب دیکھ رہے ہیں. ہاں دیکھ رہے ہوں گے نا کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے. اس ملک میں جو آئین اور قانون کی دجیاں بکھیری جا رہی ہیں. اس ملک میں نہ آئین ہے نہ قانون ہے, اور یہ لوگ جو ہیں اس کو ابھی اس ٹائم پہ لیڈ کر رہے ہیں. تو یہ اس نے بات بالکل ٹھیک کی ہے, دیکھ رہے ہیں. ہاں بالکل دیکھ رہے ہیں. شاید کرنے بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. خواتین و حضرات, یہ تھی منیب حامد انکٹ. دیکھتے رہیے کہ کامنٹ ضرور کیجیے گا اور شیئر بھی.